अस्सलाम वालेकुम। APP इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल चीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। तो आप लोगों को सबसे बड़ी ये खुशखबरी दूंगा कि इंशाअल्लाह 13 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे। वो बाकायदा तौर पर BRT पेशावर का इफ्तिताह करेंगे इंशाअल्लाह। पेशावर बस रैपिड ट्रांजिट मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह 13 अगस्त को होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का पेशावर में सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात में इज़हार ख्याल BRT मंसूबे को PTI हुकूमत का फ्लैगशिप मंसूबा करार दे दिया। कहा मंसूबे से पेशावर के अवाम को मेयारी सफरी सहूलियात मैसर आएंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने पेशावर में इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। मुहिम के दौरान सूबे के 21 हाई रिस्क अजला में 5 साल से कम उम्र 45,62,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। मुहिम के लिए 19,000 से ज़ायद टीमें तश्कील दी गई हैं। कोरोना की वजह से 4 महीने के तातुल के बाद पोलियो मुहिम दोबारा शुरू की गई है। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत महकमा माहौलियात और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के महकमाना मोड का जायज़ा इजलास। सेक्रेटरी महकमा माहौलियात और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ अब्दुल सबूर काकड़ ने महकमाना मोड पर ब्रीफिंग दी। कहा वज़ीर आला ने कहा तेज़ी से रोनुमा होने वाली मौसमियाती तब्दीलियों से माहौलियात को शदीद खतरात लाहक हैं, जिससे निपटने के लिए माहौलियात के शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और इस्लाहात की ज़रूरत है। एडिशनल सेक्रेटरी ज़राअत राना अली अरशद की ज़ेर सदारत कॉटन क्रॉप मैनेजमेंट ग्रुप का इजलास। मेयारी ज़रिए अद्वियात खादों की मुकर्रर करदा नरखों पर दस्तयाबी, ज़रिए ट्यूबवेलों के लिए बिजली की फ्राहमी, मौसमी सूरत हाल और दीगर अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। राना अली अरशद ने कहा सूबे में कपास की पैदावार के हदफ के हसूल के लिए हुकूमत पंजाब तमाम मुमकिन वसाइल बरोए कार ला रही है। यौम आज़ादी को शायान शान तरीके से मनाने के लिए मुल्क के छोटे बड़े शहरों में तैयारियां जोरों शोर से जारी। मरी आर्ट्स काउंसिल में जद्दोजहद आज़ादी के दस्तानों पर मबनी अक्सी तस्वीर की नुमाइश, रोशनी का सफर का बाकायदा इफ्तिताह। पशीन में भी गलियां, सड़कें, सरकारी और निजी दफातर और घरों को कौमी परचमों और झंडियों से सजा लिया गया। और पंजाब फूड अथॉरिटी की जालसाज कानून शिकन माफियाज के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। 10 फूड पॉइंट सील, 34,000 लीटर गैर मयारी जूस और 195 लीटर गैर मयारी मशरूबात, 90 साशे गुटखा, 40 किलो मिठाई तल्फ। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने ऐलान किया है कि 13 अगस्त को पेशावर बस रैपिड ट्रांजिट मंसूबे का बाकायदा इफ्तिताह किया जाएगा और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मंसूबे का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आला हाउस पेशावर में सीनियर सहाफ़ियों के साथ एक नशिस्त के दौरान BRT मंसूबे को PTI हुकूमत का एक फ्लैगशिप मंसूबा और पेशावर के शहरियों के लिए एक बड़ा तोहफ़ा करार देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि अगरचे मंसूबे की तकमील में ताख़ीर हुई है, ताहम इस मंसूबे की तकमील पेशावर के बासियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी और सूबाई हुकूमत की बड़ी कामयाबी है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता सूबाई हुकूमत के दौर में साबिक़ वज़ीर आला परवेज़ खटक ने इस शहर के अवाम को जदीद और मेयारी सफरी सहूलियात फ़राहम करने के लिए इस मंसूबे का आगाज़ किया था, जिसकी तकमील हमारे ही दौर हुकूमत में मुकम्मल होगी। वज़ीर आला ने सहाफ़ियों पर जोर दिया कि वो इस मंसूबे के फ़वाइद के बारे में अवाम को आगाही देने में अपना किरदार अदा करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि BRT मंसूबे की तरह सूबे में दीगर मेगा मंसूबों पर मुकर्रर टाइम लाइन्स के मुताबिक काम जारी है, जिनकी तकमील से सूबे में तरक्की और खुशहाली के नए दौर का आगाज़ हो जाएगा। और 2:30-3 बजे के करीब वो बाकायदा तौर पर BRT पेशावर का इफ्तिताह करेंगे इंशाअल्लाह। तो आप लोगों को सबसे बड़ी ये खुशखबरी दूंगा कि इंशाअल्लाह 13 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे और 2:30-3 बजे के करीब वो बाकायदा तौर पर। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने पेशावर में इंसदाद पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला ने कहा कि सूबाई हुकूमत सूबे से पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पुरअज़्म है और इस मकसद के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरोए कार ला रही है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा मुहिम के दौरान सूबे के 21 हाई रिस्क अजला में 5 साल से कम उम्र 45,62,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। मुहिम के लिए 19,000 से ज़ायद टीमें तश्कील दी गई हैं। इन टीमों में 17,800 मोबाइल टीमें और 1,200 फिक्स टीमें शामिल हैं। कोरोना की वजह से 4 महीने के तातुल के बाद पोलियो मुहिम दोबारा शुरू की गई है। वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान की ज़ेर सदारत महकमा माहौलियात और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के महकमाना मोड का जायज़ा इजलास हुआ। इजलास में सेक्रेटरी महकमा माहौलियात और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ अब्दुल सबूर काकड़ ने महकमाना मोड पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने निजी और सरकारी शोबों के बड़े तामीराती मंसूबों में महकमा माहौलियात से NOC के हसूल को लाजिम करार देने के लिए कानून साजी करने की हिदायत की।
اجلاس میں بلوچستان ماحولیاتی کونسل کو بھرپور طور پر فعال کرنے، بلوچستان بورڈ برائے پائیدار ترقی فنڈ کی تشکیل، بلوچستان ماحولیاتی پروٹیکشن ایجنسی کے کردار اور محکمہ کے سروس رولز کا بھی جائزہ لیتے ہوئے اس ضمن میں اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ تیزی سے رونما ہونے والی موسمیاتی تبدیلیوں سے ماحولیات کو شدید خطرات لاحق ہوئے ہیں۔ ماحولیاتی چیلنجز سے مؤثر طور پر نمٹنے کے لیے ماحولیات کے شعبے میں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور اصلاحات کی ضرورت ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری زراعت ٹاسک فورس رانا علی ارشد نے کہا ہے کہ صوبے میں کپاس کی پیداوار کے ہدف کے حصول کے لیے حکومت پنجاب تمام ممکنہ وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ مارکیٹ میں معیاری زرعی زہروں اور کھادوں کی مقرر کردہ نرخوں پر فراہمی یقینی بنانے کے لیے سخت مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹی ٹیوٹ میں کپاس کی بہتر نگہداشت اور پیداواری ہدف کے حصول کے لیے منعقدہ کاٹن کراپ مینجمنٹ گروپ کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ایڈیشنل سیکرٹری زراعت نے کہا کہ جعلی اور غیر معیاری زرعی ادویات کے خلاف جاری مہم کے تحت صوبے بھر میں اس سال کے دوران مختلف کارروائیوں میں 8.5 کروڑ روپے کا مال قبضے میں لیا گیا ہے۔ ایڈیشنل سیکرٹری زراعت نے کہا کہ سیکرٹری زراعت پنجاب واصف خورشید کی ہدایت پر ملک کی تاریخ میں پہلی بار ڈویژنل سطح پر ٹیکنیکل ایڈوائزری کمیٹیوں کا قیام عمل میں لایا گیا تاکہ ہر ڈویژن کے موسمی حالات اور دیگر دستیاب وسائل کے مطابق سفارشات مرتب کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ کپاس کی فصل سے مطلوبہ نتائج کے حصول کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کا تعاون ضروری ہے۔ یوم آزادی کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح ملکہ کوثر مری میں بھی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ اس سلسلہ میں مری آرٹس کونسل کے ایڈیٹوریم میں جشن آزادی کے سلسلے میں مختلف تقریبات منعقد ہوں گی۔ ان تقریبات کے آغاز پر تحریک پاکستان میں جدوجہد اور قربانیاں لازوال دستانوں پر مبنی عکسی تصاویر کی نمائش روشنی کا سفر کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا۔ نمائش میں تحریک پاکستان کے حوالے سے نایاب تصاویر رکھی گئی ہیں جس کو عوام اور شہریوں نے سراہا ہے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے کہا یوم آزادی تجدید عہد کا دن ہے، پاکستان شہیدوں کے خون اور پاکستان کی تحریک میں حصہ لینے والے قائدین کی کاوشوں کا ثمر ہے۔ لاکھوں لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے اس ملک کو حاصل کیا۔ انہوں نے عوام پر زور دے کر کہا کہ وہ مادر وطن کے لیے اپنی اپنی بہترین صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں تاکہ حقیقی معنوں میں قیام پاکستان کے مقاصد کو بھی حاصل کیا جا سکے۔ دوسری جانب چین میں بھی مملکت خداداد کا 73واں یوم آزادی شایان شان طریقے سے منانے کے لیے تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ شہر کی گلیوں، سڑکوں، سرکاری اور نجی دفاتر اور گھروں کو قومی پرچموں اور جھنڈیوں سے سجایا گیا۔ شہر کے مختلف جگہوں پر یوم آزادی سے متعلق بیجز، پرچموں، جھنڈیوں اور دیگر سامان کے اسٹال بھی قائم کیے گئے ہیں۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے کشمیر کے جھنڈے کو بھی مانگ میں اضافہ ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ اس عظیم دن کو بھرپور جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جعل ساز قانون چکن مافیا اس کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عرفان میمن کے مطابق گھی، مشروبات، دودھ اور دیگر خوراک کی چیکنگ کی گئی، 10 فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا گیا۔ کارروائی کے دوران 34,000 لیٹر غیر معیاری جوس، 195 لیٹر غیر معیاری مشروبات، 90 ساشے گٹکا، 40 کلو مٹھائی تلف کر دی گئی۔ فوڈ سیفٹی کی ٹیموں نے 473 فوڈ یونٹس کی چیکنگ کی، 354 کو وارننگ، 44 پوائنٹس کو 2,37,500 کے جرمانے عائد کر دیے گئے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عرفان میمن کے مطابق خوراک کے معیار کو مزید بہتر بنانے کے لیے پنجاب پیور فوڈ رولز مرتب کیے جا رہے ہیں۔ شاپس مالکان سے التماس ہے کہ خوراک پر مناسب لیبل کریں۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عرفان میمن نے کہا کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی معیاری خوراک کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے۔ افسوسناک خبر دیں بورے والا سے، جہاں لڈن روڈ پر ٹریفک حادثے میں 2 حقیقی بھائی جاں بحق جبکہ ایک شخص زخمی ہو گیا ہے۔ زخمی کی حالت بھی تشویشناک ہے۔ لڈن روڈ بورے والا پر تیز رفتار مسافر بس نے اوورٹیکنگ کے دوران سامنے سے آنے والے 3 موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا، جس کے نتیجے میں 2 موٹر سائیکل سوار حقیقی بھائی شوکت اور ماجد موقع پر جاں بحق ہو گئے جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ بس کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا۔ جاں بحق افراد کی لاشیں اور زخمی کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں سے زخمی شخص کو تشویشناک حالت میں نشتر ہسپتال ملتان منتقل کر دیا گیا ہے۔ علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.in۔